अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। तो जनाब आज हम बात करने वाले हैं जी बहुत ही हॉट टॉपिक पे, पॉपुलर टॉपिक के ऊपर। तो चलिए, थिंक कि ये टॉपिक हमेशा से ही पॉपुलर रहा होगा कि यूके का वर्क परमिट करने का मिलता है। हर एक बंदे की ख्वाहिश होती है कि मैं यूके जाऊं और यूके में वर्क परमिट मुझे मिल जाए। तो जनाब कोई कहता है 10,000 का मिल रहा है, कोई कहता है 20,000 का मिल रहा है, कोई कहता है 30,000 का मिल रहा है। वर्क परमिट को लेने का एक अपना ही हर बंदे की कहानी है, हर इंसान की अपनी वो होती है कि कितना पैसा इसको लगा है। आज हम बात करेंगे वर्क परमिट को किस तरह से हासिल किया जाए, कितनी फीस होती है, कितने टाइम के बाद मिलता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ आपने लाइक और शेयर करना है, अपना फीडबैक ज़रूर देना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को मस्ट प्रेस करना ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो सबसे पहले मेरे प्यारे बहन भाइयों को मिले। तो चलिए जी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये जानने से पहले कि कितने का मिलता है, कितनी इस पे कास्ट आती है, इससे पहले ये जानिए कि यूके का वर्क परमिट कैसे मिलता है। जनाब वर्क परमिट लेने के लिए सबसे पहले आपको यूके के अंदर आपके पास जो है ना स्पॉन्सरशिप जॉब होनी चाहिए। अगर आप किसी अदर कंट्री से अप्लाई कर रहे हैं तो आपके जो पार्टनर होगा या आपको जो बॉस होगा तो उसको आपको एक लेटर देना पड़ेगा जिसका नाम है जी COS लेटर के अंदर ये लिखा होता है कि वो बंदा आपको इस जॉब के लिए स्पॉन्सर कर रहा है। ये है कि ये जॉब्स कहाँ होती हैं और इनको कैसे अप्लाई किया जाता है। तो जनाब मैं आपको यहाँ पे बताती चलूँ कि जितनी भी स्पॉन्सरशिप जॉब्स होती हैं ना ये ऑनलाइन अप्लाई होती हैं, क्योंकि ज़्यादातर जो स्पॉन्सरशिप जॉब्स होती हैं वो बड़ी बड़ी कंपनीज ऑफर करती हैं। ये कंपनीज खुद से पब्लिश करती हैं और कभी ये थ्रू एजेंसीज करती हैं। पर मैं एक और बात आपको बताती चलूँ कि यहाँ पे स्मॉल कंपनीज भी आपको स्पॉन्सरशिप जॉब्स देती होती हैं, लाइक जैसे टेक वे हो गया, छोटी ग्रोसरी शॉप्स हो गई, लाइक छोटे रेस्टोरेंट हो गए, टेक वेज हो गए, इस तरह के ये लोग भी स्पॉन्सरशिप जॉब देते। तो अगर ये लोग स्पॉन्सर कर भी रहे होते हैं ना स्मॉल बिजनेस वाले, तो ये सबसे ज़्यादा पहले अपने रिलेटिव्स को लेके आएंगे, क्योंकि ये अपने पर्सनल लोगों को लेके आएंगे जो कि इनके बहुत ज़्यादा करीबी लोग होते हैं। ये दूसरों को नहीं करेंगे, किसी तीसरे बंदे को जो है ना स्पॉन्सर नहीं करेंगे। इसमें जो कंपनी होती है, कंपनी को उस इंसान का भी टैक्स पे करना होता है और अपनी कंपनी का भी टैक्स पे करना पड़ता है और इनको एक लाइसेंस लेना पड़ता है गवर्नमेंट की तरफ से, फिर जाके ये किसी को स्पॉन्सर कर सकते हैं। एक और बात कि अगर आप किसी को स्पॉन्सर कर रहे हैं तो या तो 3 इयर्स के लिए कर रहे होते हैं या फिर 5 इयर्स के लिए। स्मॉल बिजनेसेस वाले जो होते हैं ये इतना बॉदर नहीं करते, इसलिए क्योंकि ये अपने आप को 5 इयर्स के लिए एंगेज नहीं करना चाहते एक बंदे के साथ। ये सब चीज़ें जो होती हैं ना बड़ी कंपनीज के लिए ईजी होती हैं, बट वो बड़ी लेवल पे काम कर रहे होते हैं, इन्वेस्टमेंट पे वो काम कर रहे होते हैं, उनके पास पूरी टीम होती है उनको हर एक काम मैनेज करने के लिए। बिजनेसेस वालों के लिए, बड़ी कंपनीज के लिए ये चीज़ें होती हैं बनिस्बत छोटी कंपनीज के। फिर मैं ये भी मेंशन करते चलो जो भी स्टूडेंट्स यहाँ पे आते हैं पढ़ने के लिए, बट उनको भी डिग्री के बाद स्पॉन्सरशिप जॉब चाहिए होती है। जब तक उनको स्पॉन्सरशिप जॉब नहीं मिलती तो वो PSW के लिए एलिजिबल नहीं होते। तो यूके में रहने के लिए अगर आपके पास पासपोर्ट नहीं है तो आपको जॉब तो चाहिए ही चाहिए ज़ाहिर सर्वाइव करने के लिए। तो फिर आपको ऐसी जॉब चाहिए जो कि कोई बंदा जो आपको स्पॉन्सरशिप जॉब दे। हम बात करते हैं जी अगर आप स्पॉन्सरशिप जॉब ले लेते हैं तो आपको कितना पैसा लगेगा। स्किल वर्कर वीज़ा के लिए आपको 2 तरह की फ़ीस पे करनी पड़ती है। एक आपके पास होती है जी वीज़ा एप्लीकेशन फ़ीस और दूसरी होती है IHS फ़ीस। एप्लीकेशन फ़ीस जो है वो 700 समथिंग से लेकर 1500 समथिंग तक है। इसमें भी डिपेंड करता है कि आपका कितने ईयर्स के वीज़े के लिए अप्लाई करते हैं, लाइक 3 ईयर्स के लिए या 5 ईयर्स के लिए। ये भी हो सकता है कि आपकी जॉब शॉर्टेज ऑक्यूपेशन लिस्ट का पार्ट ही ना हो। ये भी हो सकता है कि आप यूके के बाहर से अप्लाई कर रहे हैं, हो सकता है कि आप यूके के अंदर रह के अप्लाई कर रहे हैं। तो ये फैक्टर्स आपके वीज़े को डिसाइड करते हैं। लेकिन जो मैंने आपको ये फीस बताई है ये 700 से लेके 1500 के अंदर ही होगी। दूसरी जो है वो IHS की फीस है। IHS आपकी हेल्थ इंश्योरेंस फी है। IHS फीस जो होती है वो एडवांस में ही आपको भरनी पड़ती है। वो आप पे डिपेंड करता है आप कितने ईयर्स के लिए यूके में आ रहे हैं, लाइक 3 इयर्स के लिए आ रहे हैं या 5 इयर्स के लिए आ रहे हैं, तो फिर आपको वो पूरी पे करनी पड़ेगी। इन दिस टाइम जो ये IHS फीस है 624 पाउंड है, बट ये भी इंक्रीज हो गई। ये फीस इन 6 फरवरी के बाद इंक्रीज होके 1035 पाउंड हो जाएगी पर ईयर। जो मैंने ये फीसें आपको बताई हैं ये पर पर्सन फीसेस हैं, ये आपको पर फैमिली नहीं। मीन्स कि अगर आपके डिपेंडेंट आ रहे हैं, आपके स्पाउस आ रहे हैं तो उनकी फीसेस अलग से होंगी, एप्लीकेशन फ़ीस भी अलग से होगी और ये दूसरी फ़ीस भी अलग से होगी। एक और बात मेंशन करते चलूँ कि ये लोग नहीं पे करते, लाइक डॉक्टर्स हो गए, नर्सिस हो गए, IHS फीस ये लोग नहीं पे। अगर आप केयर वर्कर वीज़ा पे यूके में आ रहे हैं या फिर एज अ डॉक्टर आ रहे हैं, एज अ नर्स आ रहे हैं, तो आपके ऊपर ये IHS फीस नहीं लागू होगी।
آپ کو بس ویزا اپلیکیشن فیس دینی ہوگی۔ جناب یہ تو میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ لیگل طریقے کے ساتھ آپ کس طرح سے ورک پرمٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ جناب اب دوسرے طریقے پہ بات کرتے ہیں جو کہ ایجنٹ لوگوں نے بہت زیادہ وائرل کیا ہوا کہ جی ورک پرمٹ UK کا کتنے کا ملتا ہے، کوئی کہتا ہے 15 لاکھ کا مل رہا ہے، کوئی کہہ رہا ہے 20 لاکھ کا مل رہا ہے، کوئی کہہ رہا ہے 30 لاکھ کا مل رہا ہے۔ یہ تو ایجنٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کتنی جیب گرم کرنی ہے اس نے، تو ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے کہ ایجنٹ اپنا منہ کتنا کھول سکتے ہیں، وہ جتنا کھول سکتے ہیں اتنا آپ سے مانگ رہے ہوتے ہیں۔ میں آپ سے یہ بات کرتی چلوں کہ یہ جو UK میں بلاتے ہیں یہ کون ان کو CS لیٹر دے رہا ہوتا ہے، کہاں یہ منی جاتے ہیں سارے۔ جناب دنیا کے ہر ملک کی طرح UK میں بھی بڑے اسکیمرز بیٹھے ہوئے ہیں۔ ورک پرمٹ وہ لوگ دے رہے ہوتے ہیں جن کا چھوٹے چھوٹے بزنسز ہیں، اس کے لیے بس کمپنی ان کی رجسٹرڈ ہونی چاہیے، تو بس یہ لوگ اپنا ورک پرمٹ دے رہے ہوتے ہیں۔ یہاں پہ کام کی گارنٹی نہیں دیتے لیکن ورک پرمٹ ایشو کر رہے ہوتے ہیں۔ 25 سے 30 ہزار پاؤنڈ یہ لوگ لے رہے ہوتے ہیں، اس میں ایجنٹ کا بھی شیئر ہوتا ہے اور اس مالک کا بھی ہوتا ہے۔ یہ لوگ آپ کو کام نہیں دیتے، ان کے پاس کوئی کام نہیں ہوتا ہے، یہ ان کو بس اپنی جیب گرم کرنی ہوتی ہے۔ یہ ایجنٹ کے ساتھ مل کے تو اپنے لیے بس وہ پروفٹ دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ یہ بس آپ کو یہ گارنٹی دیتے کہ ہم آپ کو UK بلا رہے ہیں، UK بلانے کے بعد آپ کا اللہ ہی حافظ ہوتا ہے۔ یہ جو آپ کا ٹیکس پے کر رہے ہوتے ہیں نا، تو وہ پیسے بھی آپ سے ہی لیتے ہیں۔ آپ وہ 400-500 پاؤنڈ منتھلی آپ کا دے رہے ہوتے ہیں کہ یہ آپ کا ٹیکس پے کر رہے ہوتے ہیں، اور آپ کے پاس جاب بھی کوئی نہیں ہوتی ہے، ساتھ میں آپ کا ٹیکس بھی جا رہا ہے۔ انہوں نے یہ شو کیا ہوتا ہے کہ ہم لوگوں نے ان کو جاب دی ہوتی ہے۔ ٹرسٹیبل کمپنیز نہیں ہوتی ہیں، یہ میں بھی صبح کھلے گی شام کو بند ہو جائے گی، شام کو کھلے گی صبح بند ہو جائے گی، کہ کوئی گارنٹی نہیں ہوتی ہے۔ UK میں اگر ایک بندے کے پاس سے 6 کمپنیز ہیں، 7 کمپنیز ہیں، لیکن بس ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے کہ اس سے گورنمنٹ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، بس وہ ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے کہ یہ ٹیکس پے کر رہا ہے۔ جب آپ اتنا پیسہ لگا کے UK میں آتے ہیں 20,000 25,000 پاؤنڈ، تو پھر آگے آپ کو کام بھی نہیں وہ کمپنی دیتی ہے، تو آپ کی لائف تباہ ہو جاتی ہے۔ آپ کی لائف میں کچھ بچتا نہیں، کیونکہ آپ سے وہ ٹیکس بھی لے رہے ہوتے ہیں جو کہ آپ کے پاس جاب نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے۔ آپ اپنا ایکسپینسو کیسے پورے کریں گے، ٹیکس کیسے پورے کریں گے، بہت بڑا رول جاتا ہے۔ یہاں پہ آنے کے بعد پھر آپ کو کوئی بھی بندہ جو ہے نا کمپنی کام آپ کو نہیں دے گی، کیونکہ آپ پھر اس کے بعد آپ کیش اینڈ جاب کریں گے۔ کیش اینڈ جاب جو کریں گے تو وہ بھی کوئی آپ کو کمپنی گوروں کی کمپنی نہیں دے گی، وہ بھی پھر ہمارا کوئی بندہ ہی دے گا، یا ٹیک وے پہ دے گا یا کسی ریسٹورینٹ پہ جو ہمارے لوگوں کے پاس ہے، اور وہ بھی آپ کو فل پے نہیں دے سکتے ہیں، وہ نہیں دیں گے، وہ بھی کاٹ کے آپ کو پے دیں گے، کیونکہ ان کو پتا ہوتا ہے کہ آپ جا نہیں سکتے واپس، تو آپ کو کتنا یوز کر سکتے ہیں، اس وجہ سے وہ آپ کو ہاف پے رکھتے ہیں۔ ہاف پے کے اوپر وہ آپ سے کام کروا رہے ہوتے ہیں۔ اگر منیمم ویج یہاں پہ 11 پاؤنڈ سم تھنگ ہے تو آپ کو وہ 5 پاؤنڈ دیں گے، تو فائدہ ہی پیدا ہوتا ہے کہ ظاہر ہے وہ ہاف پے پہ بھی بندہ رکھا ہوا ہے اور وہ بندے سے کام بھی وہ دگنا کروائیں گے۔ ایک اور بات یہاں پہ میں مینشن کرتی چلوں، اگر آپ کو جس کمپنی نے اسپانسر دیا ہوتا ہے، اگر وہ 3 ایئرس 5 ایئرس کا دے رہے ہیں، اگر وہ کمپنی 2 ایئرس 1 ایئرس میں بھی بند ہو جاتی ہے، تو پھر آپ کا ویزا بھی ختم ہو جاتا ہے۔ آپ کے پاس صرف 2 منتھس دیتے ہیں کہ آپ دوسرا اسپانسر ڈھونڈیں۔ یہ اتنی بڑی سردردی ہے کہ پھر بہت بندہ رلتا ہے یہاں پہ۔ اگر آپ 2 منتھس میں اپنا نیو اسپانسر نہیں ڈھونڈ سکتے تو 2 منتھس کے بعد آپ انلیگل ہو جاتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس ملک میں آپ کے لیگلی رہنے کے رائٹس ختم ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ نہ کام کر سکتے ہیں، نہ آپ یہاں پہ رہ سکتے ہیں، تو اگر آپ پکڑے جاتے ہیں تو پھر آپ کو ڈیپورٹ کر دیا جاتا ہے، 10 ایئرس کے لیے بین ہو جاتے ہیں، UK میں نہیں آ سکتے۔ ہوپ کہ میری ویڈیو کافی انفارمیٹیو رہی ہوگی میرے بہن بھائیوں کے لیے، تو ملتے ہیں نیو ویڈیو میں نیو ولاگ کے ساتھ۔ میری طرف سے آپ سب کو اللہ حافظ۔